हेलो मेरी कॉलेज गोइंग, यूनिवर्सिटी गोइंग, स्कूल गोइंग गर्लीज़, ये वीडियो आपके लिए है। ये आपके लिए बहुत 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 इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं आपको बताऊंगी बहुत बजट फ्रेंडली और बहुत ही छोटी सी कोई स्किन केयर रूटीन, जिसको फॉलो करके आप अपनी स्किन में एक बहुत बड़ा चेंज महसूस करेंगी। ठीक है जनाब, तो आइए शुरू करते हैं अपनी वीडियो, जिसमें सबसे पहला स्टेप क्या आता है आपका फेस वॉश। फेस वॉश आपने किससे करना है? आपने नॉर्मल साबुन यूज़ नहीं करना। जैसे ही आप टीन एज में आती हैं, लाइक 14 से लेकर आपने जो है वो सोप यूज़ करना छोड़ देना है। सोप क्या करता है? आपकी स्किन के पीएच लेवल को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर देता है, तो आपने सोप को बिल्कुल स्किप करना है। और अगर आपने सोप यूज़ करना भी हो तो आप बेबी सोप यूज़ करेंगी, जॉनसन्स का यूज़ कर लें, नेक्स्टन का बहुत ज़बरदस्त है वो यूज़ कर लें। अदरवाइज़ आपने जो बड़ों वाले नॉर्मल सोप्स होते हैं वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने। ठीक है जनाब, अब मैं बात करती हूँ टोनिंग की। तो टोनर आपके फेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब हम लोग अपना फेस वॉश करते हैं अगेन उसका पीएच लेवल जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो टोनर क्या करता है? आपकी स्किन के पीएच लेवल को जो है वो रिस्टोर करता है और उसको बैलेंस करता है। तो टोनर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर टोनर आप केमिकल वाला नहीं यूज़ करना चाहती तो आप नॉर्मल रोज़ वाटर लें और वो अपने फेस को वॉश करके हल्का हल्का ड्राई करके और उसके अपने फेस के ऊपर आपने ये इस तरीके से स्प्रे कर लेना है। दैट्स इट। स्प्रे करने के बाद आपने उसको कुछ भी नहीं करना, वो खुद ब खुद ड्राई आउट हो जाएगा और आपकी स्किन के अंदर, आपकी स्किन की पोर्स में चला जाएगा और आपके नेचुरल ऑयल्स को एब्जॉर्ब कर देगा। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है जनाब? नेक्स्ट स्टेप हमारा है मॉइस्चराइज़र। जी हाँ, बिल्कुल। मॉइस्चराइज़र भी मैं आपको सजेस्ट करूँगी। ये जॉनसन्स की बेबी क्रीम है। ये इतनी माइल्ड है कि आप यूज़ करेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा यूज़ करने में भी। इसकी फ्रेगरेंस जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत माइल्ड सी और बहुत ही अच्छी। और ये आपके फेस पे जाके, आपकी स्किन पे जाके बहुत अच्छे तरीके से जो है वो अब्जॉर्ब हो जाती है। ये देखें, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये इसका वाटर बेस्ड फार्मूला है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, ग्रीसी नहीं है, तो गर्मियों में भी आपके लिए बहुत बेस्ट रहेगी ये। तो आई विल सजेस्ट यू टू यूज़ दिस अगर आप क्रीम यूज़ करना चाहती हैं। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं लोशन, तो लोशन के भी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। मेरे पास जॉनसन्स का लोशन भी अवेलेबल होता है। अदरवाइज़ मैं आपको नेक्स्टन का सजेस्ट करूँगी। नेक्स्टन का लोशन बहुत अच्छा है, वो आपको टैनिंग से भी बचाता है। क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को ये कहते हुए सुना है कि जब हम लोग लोशंस यूज़ करते हैं तो वो हमें टैनिंग की तरफ ले जाते हैं। तो वो हमें टैनिंग की तरफ इसलिए लेके जाते हैं क्योंकि हम लोशन या फिर कोई भी इस तरह की मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके धूप में निकल जाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब आपकी स्किन पे एक चीज़ ऑयली ऑलरेडी अप्लाइड है और आप धूप में निकल जाएंगे, यूवी रेस के नीचे चले जाएंगे, तो आपके जो पोर्स हैं वो क्लॉग हो जाएंगे, वो बंद हो जाएंगे और उसकी वजह से आपकी जो स्किन है वो डार्कनेस की तरफ चली जाएगी। तो ये देखें जनाब, मैं आपको दिखा रही हूँ नेक्स्टन का बेबी लोशन। ये बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप लोशन यूज़ करना चाहती हैं, लोशन लवर्स हैं, तो फिर आप ये यूज़ कर सकती हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टेप अब हमने जो स्टेप यूज़ करना है वो क्या है? वो है हमारा सन ब्लॉक। एग्जैक्टली, सन ब्लॉक आप 14 इयर्स की एज से, क्या मैं कहती हूँ, बच्चों को शुरू करा देना चाहिए है। हमारी माओं को चाहिए कि हमें बहुत ही छोटी एज में जो है वो सन ब्लॉक्स यूज़ करना शुरू करवा दें, क्योंकि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है स्किन केयर का, जिससे हमारी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा बच सकती है यूवी रेस से और शुआओं से और बाकी हर किस्म की हार्श चीज़ों से। तो ये देखें जनाब, ये मैं कुछ ले रही थी तो थोड़ा सा गड़बड़ी हो गई है। 3 फिंगर्स के बराबर आपने लेना होता है और उसको इस तरीके से इमल्सिफाई करें और जो है वो अपनी स्किन में अब्जॉर्ब करें। तो ये बिल्कुल भी कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ता, आप देख सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये स्किन के अंदर चला जाता है और गर्ल्स के लिए, यानी कि टीनेजर्स के लिए, ये बहुत ही बेहतरीन है। तो आप लोग ये ज़रूर लें, मेरी रिकमेंडेशन पे आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगा और ये बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क भी करता है। प्लस ये बहुत ज़्यादा रीज़नेबल प्राइसेस में भी आपको मिल जाता है। ये आपको 500 के अंडर आई गेस मिल जाएगा और ये 100 ml से ज़्यादा की क्वांटिटी मैं आपको दिखा रही हूँ। इफ़ इन केस किसी की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है और वो मॉइस्चराइज़र यूज़ करने के बाद भी उनकी स्किन बहुत ड्राई रहती है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी बेबी ऑयल आप अपनी स्किन पे यूज़ करें। आपने कोकोनट ऑयल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, वो आपकी स्किन के पोर्स को अगेन क्लॉग कर देता है और आपकी स्किन पे जो है वो एक्नी का इशू बनना शुरू हो जाता है। तो आपने बिल्कुल भी कोकोनट ऑयल यूज़ नहीं करना, आप बेबी ऑयल यूज़ कर सकती हैं। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं अपनी लिप्स की केयर पे। जी, तो आपने अपने लिप्स को बिल्कुल भी नहीं भूलना। लिप्स के लिए आप यूज़ करेंगी वैसलीन
ویزلین آپ نارمل پیٹرولیم جیلی بھی یوز کر سکتی ہیں ویزلین کی، اگر وہ نہیں تو لپ تھیراپی میں آپ کو یہ دکھا رہی ہوں. یہ خصوصی لپس کے لیے بنائی گئی ہے اور یہ اتنی بہترین ہے اور اتنی زیادہ یہ آپ کی لپس کو پلمپ کر دیتی ہے اور ہلکا سا ٹینڈ بھی یہ آپ کے لپس کو دیتی ہے پنکش سا، جو کہ بہت زیادہ خوبصورت لگتا ہے اور آپ کے لپس جو ہیں وہ بہت زیادہ پلمپی اور بہت ہی ہائیڈریٹ اور موئسچرائز محسوس ہوتے ہیں. یہ دیکھیں جناب میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اس کی جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت سی یہ ایک شائن بھی آپ کے لپس کو دے دیتی ہے. تو آپ یہ لازمی یوز کریں رات کو سونے سے پہلے، تو آپ نے یہ لازمی یوز کرنی ہے تاکہ آپ کی جو چیپ لپس ہیں اس سے بچ سکیں، اور صبح مارننگ میں بھی آپ اس کو ایک دفعہ یوز لازمی کریں. ادروائز آپ یہ پیٹرولیم جیلی یوز کر سکتی ہیں. پیٹرولیم جیلی بھی آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدے دیتی ہے. اس کے تو بہت بے شمار فائدے ہیں. اس کو آپ اپنی کریکٹ ہیلز پہ لگائیں، اس کو اپنے لپس پہ لگائیں، اپنے ہینڈز پہ لگائیں ان کو سافٹن رکھنے کے لیے. تو یہ آپ کہیں بھی اپلائی کر سکتی ہیں. ویسے اٹس آپشنل، اگر آپ کے یوز کرنا ہو آپ کو تو آپ کر سکتی ہیں، اگر نہیں کرنا چاہیں تو نہ کریں. لیکن یہ ہر گھر میں موجود ہوتی ہے، تو آئی ول سجیسٹ یو کہ آپ اپنی پیروں کے لیے یا پھر اپنے پاؤں کے لیے اس کو لازمی یوز کریں. اوکے جی، تو یہ تھی ہماری مارننگ سکن کیئر. اب ہم آ جاتے ہیں اپنی نائٹ سکن کیئر کی طرف. اس میں بھی اگین آپ نے اپنا فیس واش کرنا ہے رات کو. آپ اپنا برش کریں سب سے پہلے، اس کے بعد جو ہے وہ آپ ماؤتھ واش یوز کرتی ہیں تو وہ یوز کریں. اس کے بعد آپ نے اگین جو ہے وہ موئسچرائزر اپلائی کرنا ہے، اینڈ اس کے بعد اپنی لپس پہ آپ ویزلین لپ بام اپلائی کریں یا پھر ویزلین اپلائی کریں، وٹ ایور یو وانٹ ٹو یوز آپ وہ یوز کریں، اینڈ دین دیٹس اٹ. اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی چیز رات کے ٹائم یوز کرنے کی خاص طور سے ضرورت نہیں پڑتی ہے. اسکن کیئر کے حوالے سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو ہم بھول جاتے ہیں کہ ہماری انٹرنل کیئر کس طرح کی ہے، ہمیں وہ بھی بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. یعنی کہ آپ کی اسکن پہ وہ چیز نظر آتی ہے جو آپ کھاتے ہیں، آپ کی ڈائٹ کس طرح کی ہے اور وہ ساری چیزیں. تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گی پانی آپ نے ایک تو سب سے زیادہ کوانٹٹی میں 8 گلاس دن میں لازمی پانی پینا ہے. اس کے علاوہ آپ کوئی بھی وائٹامن سی کی ٹیبلٹ یوز کریں جس کے اندر کیلشیم بھی ہوتا ہے، وائٹامن سی بھی ہوتا ہے. یہ آپ کی اسکن کو بہت زبردست طریقے سے گلو پرووائڈ کرتا ہے، اور اگر آپ ٹین ایج سے ہی ان چیزوں کی عادت ڈال لیں گی تو آپ کو اپنا خیال رکھنا ان فیوچر بہت ایزی ہو جائے گا. اچھا جناب، ایک بہت امپورٹنٹ ٹپ بتانے والی ہوں. جن ٹین ایجرز کو ٹین ایج میں ہی جو ہے وہ ایکنی کا اور جو ہے ایکنی پرون سکن کا یا بریک آؤٹس کا ایشو ہو جاتا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ٹی ٹری اسینشیل آئل لینا ہے. جس طرح میں آپ کو دکھا رہی ہوں، کوئی بھی کمپنی کا آپ لے سکتی ہیں، کوئی بھی آپ لے سکتی ہیں. یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ بہت زبردست ہے. یہ دراز سے آپ کو بہت ایزیلی مل جائے گا. تو آپ نے کوئی بھی ٹی ٹری آئل لینا ہے، اس کے 2 سے 3 ڈراپس آپ نے لینے ہیں اور آپ نے اپنی ایکنی والی جگہ پہ ہی صرف اس کو اپلائی کرنا ہے. ادروائز پورے فیس پہ آپ نے اپلائی نہیں کرنا، جسٹ اپلائی آن یور ایکنی. اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ آپ کی ایکنی کس طریقے سے جاتی ہے. اچھا، آپ نے یہ صرف اور صرف رات کو یوز کرنا ہے، دن میں آپ نے یوز نہیں کرنا ہے. اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں، میں آپ کو یہ ٹونر دکھا رہی ہوں. دیٹس اے ڈفرینٹ ٹونر. اگر آپ روز واٹر سے ہٹ کے کوئی ٹونر یوز کرنا چاہیں تو آپ یہ والا ٹونر بھی یوز کر سکتی ہیں. لیونڈر کی فریگرنس کے ساتھ ہے، یہ دیکھ سکتی ہیں. اس میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ موئسٹ ٹونر ہے اور یہ آپ کو دراز سے بہت ایزیلی مل جاتا ہے. 360 نام سے اویلیبل ہوگا. یہ اس کے اندر آپ کو کچھ پارٹیکلز بھی دکھائی دے رہے ہوں گے. جو انگریڈینٹس اس کے اندر ڈالے گئے ہیں یہ وہ ہیں. اس کو بھی اپلائی کر سکتی ہیں. اس کو آپ نے اپلائی کس طرح کرنا ہے میں آپ کو وہ بھی دکھاتی ہوں. آپ نے ایک کاٹن پیڈ لینا ہے اور اس کو اوپن کر کے یہاں سے دیکھیں، یہ اس طریقے سے آپ کو اوپن ہوا ملتا ہے. اس طریقے سے آپ نے کاٹن پیڈ لینا ہے. اس کو اس کے اوپر ہم رکھیں گے، باٹل کو ٹرن آؤٹ کریں گے تو یہ جو ہمارا ٹونر ہے وہ ہمارے کاٹن پیڈ کے اوپر آ جائے گا. اب ہم نے کیا کرنا ہے، سمپلی اپنے فیس کے اوپر اس کاٹن پیڈ کو ٹیپ کرنا ہے. آپ نے رگڑنا نہیں ہے بالکل بھی، اس کو آپ نے ڈریگ نہیں کرنا، آپ نے ٹیپ کرنا ہے. ٹیپ کریں گی تو آپ کا یہ جو ٹونر ہے وہ اس طریقے سے آپ نے ٹیپ کرنا ہے. ٹھیک ہے جناب، آپ نے بالکل بھی اس کو جو ہے وہ رب نہیں کرنا یا پھر آپ نے اس کو ڈریگ اس طریقے سے نہیں کرنا، ادروائز آپ کی اسکن ڈیمیج ہو سکتی ہے. تو ٹونر کو اپلائی کرنے کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ اس کو آپ نے ٹیپنگ موشن میں اپلائی کرنا ہوتا ہے. ادروائز اگر آپ کے پاس اسپرے ٹونر ہو تو آپ نے جسٹ اس کو سمپلی اسپرے کرنا ہے، دیٹس اٹ. اوکے جناب، تو یہ تھی ہماری سمپل سی اسکن کیئر روٹین میری چھوٹی پیاری ٹین ایجرس کے لیے. تو آئی ہوپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. تو یہ آپ نے یوز کرنا ہے اور مجھے کامنٹ میں آگے ضرور بتانا ہے کہ یہ آپ کو کیسی لگی. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.